आज़ाद है और दा टाइम डेस्टिनेशन हेरिटेज पेशावर सदर के इवेंट थे द हुनर द साइड द तरफना द हुनर फेस्ट बनूम माले कम ची द 27 ना द 31 पोरे मनावली कीगी नो देखिए हर किस्म मतलब जैसे आर्ट हवाले सर चिकम प्रोडक्ट्स थी या स्मॉल बिजनेस इंडस्ट्रीज ची दा गई सर ताल्लुक लगन की चिकम खलक थी नो अगीर अगली दी और द मुख्तलिफ फारून अगली दी और फल आइटम्स या प्रोडक्ट्स ची नो आगा शोपई नदीर पर तासो बोल तदा रिक्वेस्ट पे चे राशे द फुल फैमिली सरा और द एंजॉयमेंट सरा सरा ची नो यो नवे आर्ट और नवे प्रोडक्ट्स ची नो तासो बा ओकतले शे और तासो बदे ढेर महसूस शे जी। यहाँ पे हुनर जोन ने बहुत अच्छा मेला सजाया हुआ है और यहाँ पे पूरे पाकिस्तान से बहुत ऑटिज़म है लोग बहुत आए हुए हैं और सवात से बहावलपुर से मुल्तान से बहुत रीज़नेबल प्राइसेस के ऊपर वो चीज़ें जो आपको मार्केट में अवेलेबल नहीं हैं वो यहाँ पे बहुत कम प्राइस पे हैं और आप फैमिलीज़ के साथ आएँ। बहुत लोग आ रहे हैं और माशाल्लाह बहुत ज़्यादा शॉपिंग्स कर रहे हैं और बहुत खुश हैं। आप सब लोग आएँ और इस फेस्टिवल को एंजॉय करें। دا څومره سامان چې دا د پېښور سنټرل جیل د قیدیانو د لاسونو دی څومره چې سزا شوي قیدیان دي که نه نو بس دا دې کې رحیلونه هم دي پرسونه هم دي ټوپۍ هم دي دا مختلف شیزونه دي په خپل لاسونه جوړ کړي دي لکه دا د هغې د حوصله افزایۍ لپاره دي د دې څومره آمدن چې دي دا مطلب کورونو دپاره غریبانو بیا لګي خپل بچو دپاره نو چې څوک وکړي دا څوک منیم نه چې دا مطلب د هغې په خپلو لاسونو باندې جوړ کړي دي او دا هغې په خپلو لاسونو زموږ مخکې جوړ کړي دي او نو لګیا دي بس هغې خپل هنر مطلب جاري ساتي نو به دا پېښور د سنټرل جیل څومره سامان چې دا د هغې د لاسونه دي دې کې تړین دي دې کې دا بټوې دي دا پرسونه دي پکې دا فیټر دی پکې بلپینونه دي پکې نور داسې مختلف شیزونه دا بټوې دي پکې